नसल्ली अला रसूलिल करीम व अम्मा बाद। अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज हम अशरदुल हिज्जा के बारे में बात करेंगे इंशाअल्लाह ताला। और हज के जो ये स्टार्टिंग के जो 10 दिन हैं, इन अयाम की बहुत बड़ी फजीलत है। यानी 1 तारीख से लेकर 10 तारीख, और 10 तारीख को हम क्या करते हैं, ईद मनाते हैं। इसे आम जबान में अगर हम कहेंगे तो बकरी ईद। अब दुल हिज्जा के पहले जो 10 तारीख की फजीलत है, इसके बारे में हदीस में भी आया है। सही बुखारी की रिवायत है, हदीस नंबर 9649। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है कि जुल हिज्जा के जो 10 दिन हैं, इनके मुकाबले में दूसरे कोई अयाम ऐसे नहीं जिनमें नेक अमल अल्लाह को इन दिनों से ज़्यादा महबूब हो। अब इसका मतलब क्या, यानी जो भी हम अमल इन 10 दिनों में करते हैं, ये अल्लाह को बहुत ज़्यादा पसंद आते हैं। अब साल भर में जो भी हम नेकियां करते हैं, उनके मुकाबले से भी ज़्यादा। ठीक है, तो इन 10 दिनों में हम कोशिश करेंगे कि हम भी अपने अमाल नेकियां हम इसमें बढ़ाएं और अल्लाह ताला को राज़ी करे, खुश करे, और अच्छे अपने जो अकाउंट में अच्छी अच्छी नेकियां जमा कर ले, ताकि हमको इसका बहुत बड़ा फ़ायदा मिले। तो इसी वजह से मैं ये वीडियो इसलिए बना रही हूँ कि जिनको इसके बारे में नहीं पता है, उन तक भी उन तक ये इंफॉर्मेशन पहुँचे। अब ये जो 10 दिन हैं, इसमें की हुई इबादतें जो है अल्लाह ताला को क्यों पसंद है, इसके बारे में भी मैं आपको आगे बताऊंगी। पर सबसे पहले हम ये जान लेते हैं कि इन 10 दिनों में हमें करना क्या है। तो सबसे पहला जो काम है, हमको इसमें करना है कि अल्लाह की तारीफ बयान करना है ना। अल्लाह की हम्द बयान करना है, अल्लाह की तौहीद बयान करना है, उसकी तारीफ करना है, उसकी वहदानियत बयान करना है। अब वहदानियत से मुराद क्या है, ला इलाहा इल्लल्लाह। और अल्लाह की तकबीर बयान करना है। अब तकबीर से क्या मुराद है, अल्लाहु अकबर। और अल्लाह की हम्द बयान करना है, यानी उसकी तारीफ, उसकी पाकी बयान करना है। तो ये जो है, जो तकबीर मैंने अभी आपको सुनाई, अल्लाहु अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाह, तो ये जो है ये कॉमन है, ये सभी जानते हैं। अब इसको किस तरीके से पढ़ना है, अल्लाहु अकबर जो है ये 3 बार पढ़ना है, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। उसके बाद ला इलाहा इल्लल्लाहु अल्लाहु अकबर, फिर वह लिल्लाहिल हम्द, यानी सारी तारीफें अल्लाह ही के लिए है। तो ये हमें पढ़ते रहना चाहिए। आप घर पे है तो घर पे पढ़े, बाहर है तो बाहर पढ़े, चलते फिरते पढ़े। अभी तो जैसे बाहर जाना आना कम ही है, पर इनको जो है हमें कसरत से पढ़ना चाहिए। इसके अलावा जैसे अगर कोई ये नहीं पढ़ सकता है, तो एक आसान भी तकबीर है, 3 बार अल्लाहु अकबर कहना है। उसके बाद में अल्लाहु अकबर कबीरा, यानी अल्लाह बड़ा है, अल्लाह बहुत बड़ा है। और फिर अल्लाहु अकबर कबीरा, यानी अल्लाह सबसे बड़ा है। तो ये तो बहुत आसान हो जाएगा आपको पढ़ने के लिए। अब जो है इसमें कुछ जो हमारे बंदे हैं, कुछ हमारे जो दोस्त अहबाब है, जो कुछ हमारे भाई है, बहनें हैं, वो कहेंगे कि नहीं, हमको तो शर्म आती है पढ़ने के लिए जोर से, या कोई हम पर हंसेगा। तो मैं उनको बताना चाहती हूँ, तो सहाबा क्या करते थे इन दिनों में, है ना। तो सहाबा के बारे में आता है, सही बुखारी की हदीस है, हदीस नंबर 969। अब्दुल्ला इब्ने उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु और अबू हुरैरा रजी अल्लाह ताला अन्हु इन दिनों में क्या करते थे, वो बाजार में चले जाते थे और जोर जोर से तकबीर बयान करते थे, तकबीर पढ़ते थे। और उनको सुनकर जो बाजार में जो लोग रहते थे, तो बाजार में जो लोग रहते थे वो भूल जाते थे कि हाँ भाई, ये दुल हिज्जा का महीना चल रहा है, ये 10 दिन चल रहे हैं। तो वो लोग भी तकबीर सुनकर फिर से वो लोग भी तकबीर बोलना शुरू कर देते थे। और इस तरीके से जो पूरे बाजार का जो माहौल है, ये एकदम तकबीर से गूंज उठता था और बुलंद आवाज में तकबीर बोली जाती थी। अल्हम्दुलिल्लाह। इसी तरीके से हम लोगों को भी घर पे बोलना है। अभी तो हम लोग बाहर नहीं जा सकते, तो घर पर आप बोलिए। और जो हमारी माएँ हैं, बहनें हैं, वो भी बोलेंगी। अल्लाह ताला बहुत पसंद करता है इन सब चीज़ों को। और अगर गैर महरम सुनने का अगर डर है, तो पस्त आवाज़ में बोले। अगर अड़ोस पड़ोस में अगर आपकी आवाज़ आती है बहनों की, तो पस्त आवाज़ में बोले, पर बोलना है।
ٹھیک ہے، کیونکہ ہماری مائیں اور ہماری بہنیں بولیں گی تو بچے بھی سیکھیں گے، ہماری مائیں بنیں گی تبھی تو ہمارے گھرانے بنیں گے، اور ہماری جو آنے والی نسل ہے ابھی یہ ان کی ذمہ داری ہماری ماؤں پر، بہنوں پر، ہمارے جو مسلم بردرز ہیں ان کے اوپر ہے۔ تو انشاءاللہ تعالی ہم شروعات کریں گے صحابہ کے دور کو پھر سے جینے کا، تو ہماری نسلیں بھی پھر سے ویسی ہی بنیں گی انشاءاللہ۔ اب یہ ہو گیا تکبیر کے بارے میں۔ اس کے بعد ہمیں کیا کرنا ہے، جو ہم روز نمازیں ادا کر رہے ہیں ان نمازوں کو ادا کرنا ہے، ساتھ میں ہم کوشش کریں گے کہ نفل نمازی بھی جو ہے زیادہ سے زیادہ ہم پڑھنے کی کوشش کریں گے۔ اللہ تعالیٰ نفل نمازوں کے بدلے میں ہر ایک صدقے میں، ہر ایک سجدے میں جو ہے ایک ایک گناہوں کو معاف کر دیتا ہے۔ تو نفل نمازیں بھی پڑھیں، روزے رکھے، نفل روزے جو ہے 9 روزے یہ رکھنا ہے آپ کو۔ اللہ کے رسول جو ہے ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، انہوں نے اپنی زندگی میں 9 روزے جو ہے ہمیشہ رکھے ہی ہے، تو آپ کو بھی رکھنا ہے، نہیں تو کم سے کم ایک جو روزہ ہے 9 ذو الحجہ کا وہ رکھنے کی کوشش کرے۔ یہ غیر حاجی کے لیے ہے، جو حج پہ ہے، حج کر رہے ہیں ان کے لیے نہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد میں جو ہے صدقہ کا ہم کو بتایا گیا ہے، ان دنوں کا صدقہ بہت بہترین ہوتا ہے، اللہ کو بہت پسند ہے۔ صدقہ سے مراد ہے اپنے پاس جتنا بھی تھوڑا بہت مال ہے، 5 روپے 10 روپے بھی آپ کر سکتے ہیں، ایسا نہیں کہ بہت بڑا ہی اماؤنٹ ہونا چاہیے، اور کوشش کریں کہ گھر میں جو ہمارے پاس چیزیں ہیں وہ ہم دینے کی کوشش کریں۔ جیسے ابھی ٹھنڈا موسم ہے تو اگر ہمارے پاس جو ایکسٹرا بلینکٹس ہے، شالز ہے، جو ایسے کپڑے ہیں، یہ ضرورت مندوں کو دے، یا کھانے کی کوئی چیزیں ہے، بسکٹ ہے، بریڈز ہے، تو یہ بھی ہم دے سکتے ہیں۔ صدقہ آپ کسی بھی طریقے سے کر سکتے ہیں، اگر ہماری نیت ہوگی، اللہ تعالیٰ تو نیت کو دیکھتا ہے نا۔ تو اور جو ہمیں زیادہ تر جو چیز زیادہ محبوب ہے، جو ہمیں زیادہ پسند ہے، اگر ہم اس کو صدقے میں دیتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کو بہت پسند آتا ہے کہ میرا بندہ اس کی محبوب چیز میری راہ پر قربان کر رہا ہے۔ اس کے بعد میں ہمیں قرآن کی جو ہے تلاوت کرنا ہے، کوشش کرے کہ ترجمہ اس کا پڑھے، تاکہ ہمیں پتہ چلے کہ میرا رب اللہ ہم سے کیا بات کر رہا ہے قرآن کے ذریعے، ہے نا۔ اور اس کا ترجمہ پڑھنے کی کوشش کرے، گھر میں ایک چھوٹا سا حلقہ بیٹھا لے، شام کے وقت، عصر کے وقت، جب بھی فری رہے، گھر کے ممبرز بھی سنیں، آپ لوگ پڑھیں، چھوٹی چھوٹی لائنیں جو ہے حفظ کرنے کی کوشش کریں، انشاءاللہ تعالی اللہ ہمارے اعمالوں کو قبول کرے گا۔ اور اب یہ جو 10 دن ہے اللہ تعالیٰ کو کیوں پسند ہے، اس کے بارے میں آپ کو بتانا چاہتی ہوں کہ یہ جو 10 دن ہیں ان میں جو سب سے بڑی بات ہے، سارے اعمال جو ہے، ساری عبادتیں ایک ساتھ ہو رہی ہے۔ دیکھیے، توحید آ جاتا ہے، نماز بھی آ گئی، اس میں صدقہ بھی آ گیا، روزہ بھی آ گیا، نماز بھی آ گئی، اور حج بھی آ گیا۔ تو یہ جو ایک ساتھ جو پوری عبادتیں ایک ساتھ جو مل جاری ہے، جو ایک ساتھ جو اس کی چین بن رہی ہے، تو یہ خوبصورت جو چین ہے، یہ جو خوبصورت ایک گلدستہ ہوتا ہے عبادت کا، یہ کسی اور دن پورے سال میں آپ کو نہیں دیکھنے کو ملے گا، ہے نا۔ تو اسی لیے اللہ تعالیٰ کو یہ 10 دن کی عبادتیں بہت پسند آتی ہے۔ تو آپ ضرور اپنی دعاؤں میں ہمیں یاد کیجئے۔